है। कोई पाकिस्तान में जो बहुत सीरियस केसेस नजर आए हैं जिसमें कहते हैं कि जी खुदा ना खास्ता अब ये वायरस एक्चुअली जो हमारा जो टेस्टिंग सिस्टम है उसमें डिटेक्ट भी नहीं हो रहा और उसके असरात ऐसे आ रहे हैं कि शायद पेशेंट को खुद भी नहीं पता होता और 8 से 10 घंटे में इतना क्रिटिकल सिचुएशन में वो चला जाता है कि खुदा ना खास्ता वो जानलेवा भी साबित हो रहा है। तो ये इस पर थोड़ा सा बताएंगे कि ये क्या वजह है कि डिटेक्ट क्यों नहीं हो रहा और वो जो कह रहे थे कि जी फेक पॉजिटिव या फेक नेगेटिव या इस किस्म की कोई सूरत हाल है? प्रोफेसर जावेद अकरम साहब को सर मेरा सलाम। देखें, जो उन्होंने कहा वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मसला ये है कि म्यूटेशन में हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम जिस चीज में कर सकते हैं कि ये डायरेक्ट लंग्स को, पहले था ये गले में रहता है, ये डायरेक्ट लंग को अफेक्ट कर रहा है। हमारे फौज की बुलाने की, देखें गवर्नमेंट का जहां तक है ना मसला, गवर्नमेंट इस टाइम हमारे पास बेड्स भी हैं, हमारे पास मास्क भी हैं, हमारे पास सैनिटाइजर भी है, वेंटिलेटर। वो टाइम देखें पिछले साल हमारे पास कोई चीज नहीं थी और हमने सारी चीजों के उन्हें बनाया भी, उन्हें इंपोर्ट भी किया, सब कुछ किया और हमने एहतियात भी की। अभी जो सबसे जरूरी बात है कि अगर हम रोजे के टाइम पकोड़े लेने, समोसे लेने बाजारों में ना जाएं तो हमारी क़यामत आ जाएगी। अगर हम किसी के घर ना जाएं, हम सोशलाइजिंग बंद कर दें, हम बाजारों में बंद, इसका सिर्फ एक इलाज है जमीर भाई, और वो है सोशल डिस्टेंसिंग। घर पे बैठ जाओ और मास्क पहनो। वजह ये है, फौज भी लगी हुई है, पुलिस भी लगी हुई है, डॉक्टर्स बेचारे मर रहे हैं, पैरामेडिक्स मर रहे हैं, लेकिन लोगों को एहसास नहीं है, लोग सीरियस नहीं हो रहे, लोग इसको सीरियसली ले नहीं रहे। मैं आज सिर्फ इसलिए आया हूं कि मैंने ये डिस्क्लोज भी नहीं किया था कि मुझे खुद कोविड हुआ, मेरी वालदा को हुआ है। अब मसला ये है कि हम लोग हॉस्पिटल्स में जाते हैं, कहीं ना कहीं से ले आते हैं, हम पूरा साल बैठते रहे, लेकिन मैं आपको सच्ची बात बताऊं कि इसका एक ही सोल्यूशन है और वो है कि अपने बच्चों को बचाएं, अपने पेरेंट्स को बचाएं और ये सोशल डिस्टेंसिंग। हमने गरारे लेने छोड़ दिए, हमने हैंड सैनिटाइजर से हाथ धोने छोड़ दिए, हम उसको नॉर्मल रूटीन में ले रहे हैं। तो जो आप दूसरा कह रहे हैं कि डिटेक्ट नहीं हो रहा, डिटेक्ट पहले भी ना, ये 73% था, फिर 65% था। जिसको मैं एक जावेद अकरम साहब की इजाजत से एक बात, जिसको सिम्टम्स है ना जी, अगर बुखार या वो सबसे पहला काम करे अपने आप को आइसोलेट कर ले, आइसोलेट करके अपनी हाइड्रेशन, अपनी खुराक ठीक कर ले, उसके बाद वो अपनी फैमिली से अलहदा हो जाए और अपने बच्चों को बचाए, फिर अपना टेस्ट करवाए। और अगर एक आता है 2-2.5 हज़ार रुपये का आता है वो स्पायरोमीटर, वो रख ले, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करे, ऑक्सीजन अपनी चेक करे। ये इससे ना आपका टेम्परेचर 3 टाइम चेक करे, इससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाएगा। अगर 90-91 से कम आती है कहीं ऑक्सीजन तो वो हॉस्पिटल में किसी डॉक्टर से राब्ता करे, फोन पे राब्ता करे। आप ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसका इलाज ना हो, इसका इलाज है, लेकिन मुसीबत है जब ये निमोनिया और लंग सारा वाइटिश हो जाता है तो फिर ये वेंटिलेटर से उतारना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए उस स्टेज आने से पहले आप ये प्रिवेंशन लें। अगर किसी को आता है, सबसे पहले, मैं पिछले 7 दिन से आज पहली दफा आपसे टीवी पे बात कर रहा हूँ, मैं अपने कमरे में हूँ, मैं नीचे अपनी वालदा के पास नहीं गया। उसकी वजह यह है, बच्चों से नहीं मिल सकते, कि हम लोग उसको सीरियस लें। और सीरियसनेस सिर्फ ये है, एक और रिक्वेस्ट है कि ये जो हमारे प्राइवेट जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, एंग्रो है, फलाना ABCD हैं, इन्हें चाहिए कि अपने सारे एम्प्लॉइज को प्राइवेटली लेके वैक्सीन करवाएं, जितनी दूसरी NGOs हैं वो करवाएं, जितने मेडिकल कॉलेज वाले हैं वो अपने मेडिकल स्टूडेंट्स को सारे, बेशक पैसे लें या ना लें, सबको ये वैक्सीनेशन करवाएं। जितने ये स्कूलों वाले खप मचा रहे हैं, ये जो फीसें ले के लोगों से, ये अपने स्टूडेंट्स को वैक्सीनेट करवाएं, बेशक उनके बाद में फीसें चार्ज करते रहें। लेकिन डॉक्टर साहब, लेकिन वैक्सीनेशन की अवेलेबिलिटी होना भी तो जरूरी है ना। मतलब आप कह रहे हैं कि सबको वैक्सीनेशन करवाएं, लेकिन वैक्सीनेशन हो तो सबको करवाएं ना। सर आप देखें, पिछले साल हमारे पास कुछ नहीं था, आज हमारे पास 1 लाख से ज्यादा वैक्सीनेट हुआ है। अगले महीने ये 2 आप यकीन करें
کہ یہ لوگ جو پرائیویٹ لیبز والے لا رہے ہیں وہ لا رہے ہیں نا کہیں سے، اسپوٹنک لا رہے ہیں کہیں سے، تو انہیں اپنی لالچ ہوتی ہے، لیکن جو لوگ افورڈنگ ہے انڈیا میں، انڈیا کے اتنے بالکل ملٹی نیشنل جو ہیں ان کو چاہیے. ویری رائٹ ڈاکٹر امجد صاحب، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ آپ کو کووڈ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو فوری طور پر مکمل صحت یابی دے، اور بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جوائن کیا اور بہت اچھی باتیں کی. ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب، آپ نے ڈاکٹر راجہ امجد صاحب کو بھی سن لیا. انہوں نے بتایا، اور ہمیں نہیں معلوم تھا کہ وہ خود اس وقت کووڈ سے متاثر ہیں، لیکن انہوں نے بہت اچھی باتیں کی. فرنٹ لائن پہ یقیناً جو ڈاکٹرز ہیں وہ ابھی بھی ولنریبل ہیں. جو باتیں کی ڈاکٹر امجد صاحب نے، اور اس پہ جو زور دے رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ سیریس نہیں لے رہے، انڈرسٹوڈ سی بات ہے. پچھلی دفعہ جب آئی تھی تو مارچ میں، اس دفعہ بھی مارچ سے پہلے ہی تقریباً ہمیں پتہ لگنا شروع ہو گیا تھا کہ یہ تھرڈ ویو جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ اسٹرکٹ لاک ڈاؤنز اور اسٹرکٹ میئرز لینا شروع ہو گئے. اس دفعہ کچھ تاخیر نہیں ہوئی ان تمام میئرز لینے میں، حالانکہ معلوم پڑ گیا تھا مارچ کے اوائل میں ہی کہ جی یہ معاملات جو ہے وہ بری طرف جا رہے ہیں. دیکھیں ضمیر صاحب، تاخیر تو ظاہر ہے کوئی بھی ملک اس کو پوری طرح کنٹرول جو رسپانس تھی وہ نہیں دے سکا دنیا میں، تو ظاہر ہے پاکستان بھی ان میں شامل ہے. میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے ہم نے بہت جلدی کنکلوڈ کر دیا جب یہ لہر کی صورت ہم نے لی، کہ جب یہ کم ہوئی تو ہم نے سمجھا یہ ختم ہو گئی ہے. تو یہ جو مس پرسیپشن کریٹ ہوا، اسی لیے میں لہروں کا ذکر ہی نہیں کرتا، کیونکہ لہروں سے یہی لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تھوڑی سی کم ہوتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ بالکل آزادی ہو گئی. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے دیکھنے سننے والوں کو اور ہم سب کو مینٹلی، فزیکلی اینڈ فائنینشلی، چاہے وہ ملک ہے چاہے ہم انفرادی طور پہ یا اجتماعی طور پہ، پریپیئرڈ رہنا چاہیے فار 4 to 5 years لانگ ہال بیٹل. اور یہ بیٹل کسی میزائل کے ساتھ نہیں ہے، یہ وہ چیز ہے جو کسی کو نظر نہیں آتی، جس کو میں تھرڈ ورلڈ وار کہتا ہوں، کیونکہ جہاں پہ 40 لاکھ کے قریب لوگ مر جائیں تو اس کو تھرڈ ورلڈ وار ہی کہا جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اندھیری رات سے ہم گزر رہے ہیں بہت بڑی، اس میں ہر چند لمحوں کے بعد کسی کی لاش پڑی ہے، 40 لاکھ لوگ مر چکے ہیں. اب اس وقت کیونکہ ویکسینز، مؤثر ویکسینز اویلیبل ہو گئی ہیں، مور دین 123 ویکسینز، جس میں سے ہم نے 5 کا ٹرائل بھی خود کیا ہے میری یونیورسٹی نے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اب بہت قریب ہیں ہم رے آف ہوپ کے، جو اس وقت نظر آ رہی ہے وہ افیکٹو ویکسینیشن پروگرام ہے. تو لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہمیں زندہ رکھنا پڑے گا اپنے آپ کو، تاکہ اس ساری تحقیق کا ہم فائدہ حاصل کر سکیں. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ویکسین یا کوئی میجک بلٹ ہے کہ آج لگے گی اور ٹھیک ہو جائے گا سب کچھ، ایسا نہیں ہونے والا. ہرڈ امیونٹی تب کریٹ ہوگی جب 75% لوگوں کو افیکٹولی ویکسین لگ جائے گی. اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب ایک چیز، بالکل ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور ذرا کوئکلی مجھے بتا دیں کہ ابھی یہ جو کنسپٹ ہے کہ ویکسینیشن کرانے کے بعد آپ ایس او پیز پر عمل نہ کریں، تو یہ اس پر ذرا بتائیں کہ یہ ویکسینیشن از ناٹ دی آنسر، پرماننٹ آنسر نہیں ہے. یہ دیکھیں 100% آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ویکسین کوئی میجک بلٹ نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کوئی دنیا میں ویکسین ابھی نہیں ایجاد ہوئی جو 100% مؤثر ہو. جو کینسائنو جو ہم نے استعمال کی 18,000 لوگوں میں، اس نے یہ شو کیا کہ 100% وہ افیکٹو تھی سیریس ڈیزیز کو پریونٹ کرنے میں، یعنی کہ ڈیتھ یا وینٹیلیٹر یا آکسیجن دینے کی ضرورت نہیں پڑی ان لوگوں کو 100%. آسان الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی قوت مدافعت بڑھا دیتی ہے ویکسینیشن. آپ کو شاید وہ بیماری سے نہیں بچاتی لیکن آپ کو موت سے بچا لیتی ہے. یہ بھی بہت بڑا چیز ہے. بیماری سے بھی تقریباً 75% چانس ہے کہ آپ بچ جائیں. اور ویکسین یہ بار بار لگوانی پڑے گی آپ کو، ایک دفعہ لگا کے یہ سوچنا کہ آپ کو 4-5 سال وہ مؤثر رہے گی، یہ بھی مشکل ہے. اور 75% یعنی 15.5 کروڑ لوگوں کو جب یہ لگ جائے گی تب ہم ہرڈ امیونٹی کریٹ کریں گے، تب ہم لوکل ٹرانسمیشن روکنے کا، جیسے اسرائیل میں رک گئی یا اب UK میں